अस्सलाम वालेकुम। आप सबको मेरे चैनल उर्दू सेंटर्स नावल में खुश आमदीद। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक दहशतनाक नावल काले घाट वाली की एपिसोड नंबर 15। सब हैरान और परेशान बैठे थे। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि फजीला का दो टोक फैसला सुनने के बाद क्या किया जाए। इसी दौरान सिस्टर लूसी माजरत चाहती हुई हमारे घर के अंदर दाखिल हुई। उसका चेहरा उतरा हुआ था और आंखों से वहशत टपक रही थी। उसने फजीला की अम्मी के करीब आकर कोई चीज़ ज़मीन पर डालते हुए कहा। यह फजीला के कमरे के सामने पड़ा हुआ था। फजीला की अम्मी के मुंह से भयानक चीख निकली। सिस्टर ने फजीला की अम्मी के सामने नन्हे से हाथ का खून आलूद पंजा डाला था और इस तरह अब फजीला का एक एक हर्फ सच्चा साबित हुआ कि उसको तरशोली नज़र आई थी। इसी बाइस वो अपने घर वापस नहीं जाना चाहती। सिकंदर बेटा, इस पंजे को उठाओ और घर के पिछले हिस्से में गड्ढा खोदकर दबा दो, अब्बा जी ने कहा। मैंने पंजा उठाया, अगबी हिस्से में चला गया। पंजा दबा के जब मैं वापस कमरे में पहुंचा तो फजीला और सिस्टर लूसी के अलावा सब लोग गायब थे। ये लोग कहाँ गए सिस्टर? सिस्टर लूसी के चेहरे पर अब पहले जैसी वहशत नहीं थी। फजीला का गुस्सा भी काफूर हो गया था। इसके बरक्स फजीला के गालों पर ऐसी सुर्खी थी जो शिद्दत जज्बात के बाइस होती है। अरे सिकंदर, फजीला की तरफ देखो और ख़ुद समझने की कोशिश करो कि सब लोग कहाँ जा सकते हैं। मुझे तो ऐसा लग रहा है सिस्टर जैसे फजीला की ज़िद के आगे किसी की एक नहीं चली। अब ये हमेशा हमारे ही पास रहेगी। जवाब दुरुस्त है, बाकी तफसीलात अब तुम मुझसे सुन लो। तुम्हारे अब्बा जी काजी को बुलाने गए हैं और फजीला के अब्बू मिठाई खरीदने, फजीला की अम्मी सामान लाने जो उन्होंने जहेज़ के लिए इकट्ठा किया है। बड़ों का कहना है कि जो काम कल करना है वो आज ही क्यों ना कर लिया जाए, क्योंकि फजीला वापस घर जाने के लिए तैयार नहीं है और हमारे यहाँ सिर्फ इसी वक्त क़याम कर सकती थी जबकि मुझे और उसे शादी के बंधन में बांध दिया जाए। निकाह से कुछ देर कबल नौरीन के अब्बू नईमी साहब भी बेपनाह मसरूफियात के बावजूद अपनी बेगम के साथ शिरकत करने के लिए आए। वो इतनी जल्दी शादी करने पर हैरान थे, लेकिन अब्बा जी ने एक तरफ ले जाकर उन्हें सारी बात समझा दी कि फजीला को घर में तरशोली से ख़तरा लाहक हो गया है और वो जान बचाकर हमारे यहाँ भाग आई थी। चूँकि किसी भी तरह घर जाने पर राज़ी नहीं हो रही थी, इसलिए तय किया गया कि सिकंदर और फजीला दोनों को रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक कर दिया जाए। नौरीन की अम्मी मेरे सर पर हाथ फेरने आई तो मैंने पूछा, नौरीन क्यों नहीं आई? हाशिम के पास हॉस्टल गई है, उसके साथ आएगी। लो, दोनों आ गए, बड़ी उम्र है इनकी। मैंने दरवाजे की तरफ देखा। भाईजान और नौरीन मुस्कुराते हुए चले आ रहे थे। लग ही नहीं रहा था कि ये वही भाईजान है जो गुज़िश्ता रात तरशोली जैसी जलील की खातिर, जो ना जाने किस बदनसीब लेकिन खूबसूरत लड़की के रूप में उनके पास गई थी, नौरीन जैसी वालहाना मोहब्बत करने वाली लड़की को छोड़ने पर आमादा थे। नौरीन सरगोशी में भाईजान से कुछ कहकर फजीला के कमरे में चली गई। भाईजान मुस्कुराते हुए मेरे पास चले आए। पहले उन्होंने बड़े अदब से नौरीन की अम्मी को सलाम किया, फिर मुझे कहने लगे, यार कल रात तो तुम अच्छे भले थे, रातों रात ये क्या इनकलाब आ गया? मैं हंसने लगा। निकाह का इंतज़ाम फजीला के घर पर दरी बिछा कर किया गया। उधर मैंने काजी साहब की हदायत पर 3 मरतबा कबूल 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 कहा और उधर मुबारकबाद का तांता लग गया। नौरीन को पता चला कि निकाह हो गया है तो दुल्हन को छोड़कर भागी भागी मुझे मुबारकबाद देने आ गई। कहने लगी, ज़िंदगी का नया सफ़र मुबारक हो सिकंदर। फिर दरवाजे की तरफ इशारा करते हुए कहने लगी, अरे सिकंदर, ये लड़की कौन है? ये मैंने अपनी जानिब आती हुई लड़की को फटी फटी नज़रों से देखते हुए कहा, ये तो रानी है। मेहमानों की निगाहें भी उस लड़की पर मरकूज़ होकर रह गई थीं, जैसे उन्होंने ज़िंदगी में पहली बार किसी लड़की को देखा हो। फंस गए सिकंदर, उसने मेरे करीब आकर हंसते हुए कहा। यहाँ कैसे पहुँच गई तुम तो मुल्क से बाहर थी ना? तुम्हारे सवालात के जवाबात उधार रहे। फिर उसने नौरीन की तरफ इस तरह देखा जैसे कोई कसाब बकरी का जायज़ा लेता है। तुम नौरीन हो, सिकंदर के भाई की मंगेतर? रानी ने पूछा। नौरीन अचानक खौफज़दा सी नज़र आने लगी। रानी के सवाल पर उसने हाँ में सर हिला दिया और जाने के इरादे से उठ खड़ी हुई। मैं फजीला के पास जा रही हूँ। ठहरो नौरीन, मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ। अच्छा सिकंदर, इजाज़त दो, एक बार फिर मेरी तरफ से मुबारकबाद कबूल करो। रानी ये कहकर नौरीन के साथ चल दी। रानी को देखकर मेरी सारी खुशी मिट्टी में मिल गई थी। वो मौत की सौदागर थी,
जहाँ जाती थी मौत उसके साथ साथ चलती थी। दूसरे कमरे में खाना लग गया तो मेहमानों के साथ वहाँ पहुँचा। नौरीन के अब्बू रफ़ीक को हटाकर मेरे पास आ गए और शादी की मुबारकबाद देकर सरगोशी में बोले, ये गहरे सांवले रंग वाली वो लड़की जिसने सफ़ेद लिबास पहन रखा है कौन थी? शायद मैंने पहले उसे कहीं देखा है, अपने उसी पारसी दोस्त की एल्बम में जिसका ताल्लुक हिंदुस्तान से था। ओह, मोहन की एल्बम में। रानी? अच्छा, ये वही रानी थी ना जिसे मोहन ने अपनी फिल्म में हीरोइन के तौर पर चुना था? जी हाँ, ये वही रानी थी, लेकिन अब इसने अपना नाम तब्दील करके कहकशा कहलवाना शुरू कर दिया है। खुदा की कसम सिकंदर, खुदा की कसम, अगर ये वही रानी है तो ये तो कातिला है, मोहन की कातिला। ठीक उस दिन जब फिल्म की मुहूर्त होने वाली थी, उसने मोहन को तमाम मेहमानों की मौजूदगी में कत्ल कर दिया था और जिस छुरे से कत्ल किया था उसे लहराती हुई बाहर गायब हो गई थी। तुम इस लड़की से किस तरह वाकिफ हो सिकंदर? आपको याद तो होगा ना, एक बार मुझे एक पुलिस अफसर को कत्ल करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया था। दरअसल उसे इसी लड़की ने, जो उस वक्त उसकी बीवी की हैसियत से उस फ्लैट में ही रह गई थी, कत्ल किया था। शायद उस अफसर को इस रानी की हरकत का इल्म हो गया था। वो लोग मुझे मुजरिम पकड़ कर ले गए और ये फरार हो गई थी। नईमी साहब, ये क्या, ना आप खुद खाना खा रहे हैं ना सिकंदर को खाना खाने दे रहे हैं, फजीला के अबू ने शिकायत की। दरअसल मेरा पेट पहले ही भरा हुआ है। नईमी साहब हाथों को रुमाल से साफ करते हुए बोले, आपका फ़ोन किधर है? मुझे एक ज़रूरी कॉल करनी है। कुछ देर बाद पुलिस की एक बड़ी नफरी को हमने आते देखा, जिसने चंद मिनटों में पूरे घर को घेरे में ले लिया। कई कांस्टेबल औरतें घर में घुस गईं। चंद मिनट बाद वो बाहर आईं तो उनके साथ रानी थी, जिसके बाजुओं को कांस्टेबल औरतों ने बड़ी मजबूती से पकड़ा हुआ था। मेरे करीब से गुजरते हुए रानी एक लम्हे के लिए रुकी, मुस्कुराई और इस तरह आंख मारी जैसे कह रही हो कि हर काम उसकी मर्जी के मुताबिक हो रहा है। पुलिस की आमद और रानी की गिरफ्तारी से माहौल पर इतना गंदा सा असर हुआ कि सब मेहमान लोग चले गए, कोई भी रस्म अदा नहीं हुई। आंटी नौरीन कहाँ है? बेटा, अचानक उसकी तबीयत ख़राब हो गई थी, तुम्हारे पास से आते ही वो घर चली गई थी। भाईजान भी उसके साथ गए हैं क्या? नहीं, हाशिम तो फर्नीचर की दुकान पर गया हुआ है, निकाह से पहले गया था, अभी तक फर्नीचर लेकर नहीं आया। भाईजान जिस वक्त मिनी ट्रक में जहेज़ का फर्नीचर लदवा कर घर पहुंचे तो नौरीन के अम्मी अब्बू घर से जा चुके थे। उन्होंने जल्दी जल्दी शादी का खाना खाया और ये कहकर चले गए कि उन्हें बहुत ज़रूरी ऑपरेशन ऑब्जर्व करना है। मुमकिन हो सका तो शाम को, वरना अगले रोज़ फजीला से मिलने और उसको मुंह दिखाई देने आएंगे। शाम को भाईजान तो नहीं आ सके, अलबत्ता नौरीन कार दौड़ाती हुई हमारे घर पहुंच गई। माफ़ करना फजीला, मैं तुम्हें डिस्टर्ब करना नहीं चाहती थी, लेकिन बहुत मजबूर और परेशान होकर यहाँ आई हूँ। कैसी बातें करती हैं नौरीन बाजी? बताइए, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकती हूँ? सिकंदर, जिन दिनों तुम हस्पताल में थे, हमारे शहर का एक बहुत बड़ा मौसीकार जिसे तुम्हारे भाई बहुत पसंद करते थे, किसी काम से अब्बू से मिलने आया था। अब्बू ने अपने कुछ दोस्तों और हाशिम को भी बुला लिया कि उसके फ़न का मुजाहरा देखकर बहुत खुश होंगे सब। जब मैं हाशिम को बुलाने के लिए हॉस्टल पहुंची तो हॉस्टल में कमरे के दरवाजे पर ताला लगा हुआ था। तुम्हें तो पता है कि मुझसे ज़्यादा उनकी पसंद और नापसंद से और आदात व अतवार से कोई और वाकिफ़ नहीं। मुझे अच्छी तरह मालूम था कि अक्सर रातों को वो हॉस्टल के अकब में वाक़े एक पार्क में जाकर बैठ जाते थे। चुनाचे मैंने उनके कमरे को ताला लगा देखा तो पार्क में चली गई। पार्क के दूसरे गेट से तुम्हारे भाई एक लड़की के हाथों में हाथ डाल के सड़क की तरफ जा रहे थे और इतने खुश नज़र आ रहे थे जितने खुश उस दिन थे जिस दिन हमारी मंगनी हुई थी। मेरी आंखों में तो तारीकी छा गई। मैं जहाँ खड़ी थी वहाँ खड़ी की खड़ी रह गई। फिर तुम्हारे भाईजान उस लड़की के साथ टैक्सी में सवार होकर किसी नामालूम मुकाम की तरफ रवाना हो गए। मैं पार्क के गेट पर खड़ी आंसू बहाती रही। निगाहों में उस लड़की का चेहरा घूमता रहा जिसने तुम्हारे भाईजान को मुझसे छीन लिया था। जानते हो सिकंदर, वो लड़की कौन थी? मैंने नाम में सर हिलाया। हालांकि मैं अच्छी तरह समझ गया था कि वो रानी थी। वो लड़की वही थी जो तुम्हें शादी की मुबारकबाद देने आई थी और मेरे सवाल पर तुमने बताया था कि उसका नाम रानी है। हाँ, मैं उसे रानी ही के नाम से जानता हूँ। वो लड़की जो मेरे लिए मौत के फरिश्ते से कम नहीं थी, मेरे साथ फजीला को भी मुबारकबाद देने आई थी और उसके देखते ही फजीला उससे इस तरह बगलगीर हुई जैसे वो माँ जाई बहनें हों जिनकी अरसे दराज बाद अचानक मुलाकात हुई हो।
نورین باجی، میں تو اسے جانتی بھی نہیں، میں نے تو اسے آپ کی کوئی رشتہ دار یا گہری سہیلی سمجھ کر گلے لگا لیا تھا، مگر میں تو یہی سمجھی تھی کہ میرے علاوہ گھر کے سب لوگ اس سے واقف ہیں اور چپکے چپکے میرے خلاف کوئی محاذ بنایا جا چکا ہے۔ اس تصور سے ہی میری طبیعت اتنی خراب ہوئی کہ میں فوراً گھر چلی گئی، پر گھر جا کر بھی مجھے سکون نہیں ملا۔ یقین کرو، جب سے اس لڑکی کو دیکھا ہے یوں لگ رہا ہے جیسے اندر ہی اندر میرے دل کو کوئی مسل رہا ہے۔ نورین کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ فضیلہ اس لڑکی سے واقف ہو یا نہ ہو، لیکن سکندر تم اس لڑکی سے اچھی طرح واقف ہو۔ مجھے بتاؤ وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کہاں رہتی ہے، اور میری چھوٹی سی دنیا کو کس لیے برباد کر دینا چاہتی ہے۔ میں اس سے واقف ہوں نورین۔ شاید تمہیں یاد ہو، کسی زمانے میں میدان سے پرے اس مقام پر جہاں کئی منزلہ عمارتیں بنی ہوئی تھیں، وہاں جھونپڑیاں ہوا کرتی تھیں۔ رانی کی پیدائش وہیں ایک جھونپڑی میں ہوئی تھی۔ یہ شروع سے ہی اچھی لڑکی نہیں ہے، یہ ایک مفرور قاتلہ ہے، اس نے 2 قتل کیے ہیں۔ پر پولیس کو کیسے معلوم ہوا کہ وہ یہاں ہے؟ میں نے تمہارے ابو کو ساری باتیں بتا دی تھیں، اور تمہارے ابو نے وقت ضائع کیے بغیر پولیس کو مطلع کر دیا تھا۔ تو اب کیا ہوگا سکندر؟ اب کیا ہوگا نورین؟ شادیانے بجیں گے، شہنائیاں گونجیں گی، بھائی جان دلہا بنیں گے، اور بی بی نورین کو دلہن بنایا جائے گا۔ نورین ہمارے ہاں جو روتی ہوئی آئی تھی، اب ہنستی ہوئی واپس گئی۔ وہ رات ایسی نہیں تھی جسے سو کر ضائع کیا جاتا۔ ہم دونوں دنیا و مافیا سے بے خبر ایک دوسرے میں گم ساری رات جاگتے رہے۔ صبح ناشتے کے وقت ابا جی نے کہا کہ فضیلہ کو بھی یہیں بلا لو۔ فضیلہ ابا جی کے سامنے ناشتہ کرتے ہوئے شرما رہی تھی۔ اس نے آنے سے انکار کیا تو خود میرے کمرے میں جا کر ابا جی اسے لے آئے۔ وہ تو شرم سے دوہری ہوتی ہوئی سر جھکا کر بیٹھ گئی۔ ارے پگلی، مجھ سے شرما رہی ہے؟ میں وہی ابا جی ہوں نا جو تجھے کندھے پر بٹھا کر ٹافیاں دلانے جاتا تھا۔ ابا جی اسے زبردستی باہر لے کے آئے اور کہنے لگے، بسم اللہ کرو بیٹی، ناشتہ شروع کرو۔ پھر لوسی سے مخاطب ہو کر بولے، تم دلہن کے پاس بیٹھ جاؤ، خود بھی کھاؤ اور اسے بھی کھلاؤ۔ ناشتہ کرنے کے بعد میں نے سب سے اجازت چاہی اور کالج چلا گیا۔ رات بھر جاگنے کے باوجود نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ ذہن میں گزشتہ رات کی باتیں گردش کر رہی تھیں۔ تھوڑی تھوڑی دیر بعد از خود ہونٹوں پر مسکراہٹ دوڑ جاتی۔ تیسرے لیکچر تک پتہ ہی نہیں چلا کہ کلاس روم میں کون سا لیکچر آ رہا ہے۔ چوتھا پیریڈ شروع ہوتے ہی کالج میں شور و غل شروع ہو گیا۔ کالج کے باہر ہزاروں کی تعداد میں دوسرے کالجوں کے طلبہ جمع تھے اور پولیس کے خلاف نعرے لگا رہے تھے، کالج بند کرو، کالج بند کرو۔ اسی دوران کسی نے چھٹی کی گھنٹی بجا دی۔ لڑکوں نے کلاس کو چھوڑ کر بھاگنا شروع کر دیا۔ میں باہر نکلا تو اپنے ایک واقف کار کو روک کر پروفیسر چراغ علی کی ہدایت پر میں نے اس سے پوچھا کہ شور و غل اور ہنگامے کا سبب کیا ہے۔ پولیس کے مظالم کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے ایک زیر حراست لڑکی کو گولی مار کر ختم کر دیا ہے۔ کون تھی وہ لڑکی؟ مجھے تو کوئی علم نہیں۔ خیر، میں اس شور و غل سے جان بچاتا ہوا گھر واپس آ گیا۔ اتنی جلدی کیسے آ گئے سکندر؟ ابو، پولیس نے کسی لڑکی کو گولی مار کر ہلاک کر دیا ہے۔ سارے اسکول اور کالج بند کرا کے طلبہ احتجاجی جلوس نکال رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ تم 1 بجے اسکول میں بھی پڑھانے نہیں جا سکو گے۔ میرا خیال ہے کہ اس وقت تک احتجاج ختم ہو چکا ہوگا ابو، اور شام کی شفٹ والے اسکول معمول کے مطابق کھل جائیں گے۔ کمرے میں فضیلہ گہری نیند سو رہی تھی۔ میں چند لمحوں تک اس کے سرہانے کھڑا حسن خوابیدہ سے محظوظ ہوتا رہا۔ بے پناہ عقیدت اور محبت کے جذبے سے سرشار ہو کر میں اس کے قریب بیٹھ گیا اور اس پر جھک کر اس کے سنہرے بالوں کو چہرے پر بکھیر دیا۔ اس نے آنکھیں کھولیں، نیمواں آنکھوں سے میری طرف دیکھا اور اگلے ہی لمحے ہنستی ہوئی اٹھ بیٹھی اور میرے سینے پر سر رکھ لیا۔ کالج سے کب آئے؟ کافی دیر ہو گئی۔ پولیس نے زیر حراست کسی لڑکی کو گولی مار دی ہے تو اس کی وجہ سے ہنگامے ہو رہے ہیں۔ ساری تفصیلات شام کے اخبارات، ریڈیو اور ٹی وی کے ذریعے معلوم ہو گئیں۔ پولیس کے ہاتھوں جو لڑکی ماری گئی تھی وہ رانی ہی تھی، قصور پولیس کا نہیں تھا۔ ہوا یہ تھا کہ 8 بجے صبح کے درمیان اسے ضروری پوچھ گچھ کے لیے حوالات سے نکال کر تھانے دار کے سامنے پیش کیا گیا۔ کسی کو علم نہیں تھا کہ حسین جسم والی نازک سی رانی کتنی خطرناک تھی۔ اسے ہتھکڑیاں پہنائی گئی تھیں۔ یوں بھی تھانے میں اندر اور باہر درجنوں پولیس مین موجود تھے۔ اندر پہنچتے ہی اس نے کلابازی کھائی اور تھانے دار کی کمر سے لٹکے ہوئے پستول کو کھینچ لیا۔ اس سے پہلے کہ تھانے دار مزاحمت کرتا، وہ اس کے سینے پر گولی داغ چکی تھی۔ تھانے دار کے گرتے ہی اس نے ایک کانسٹیبل کو بھی گولی سے اڑا دیا۔ دوسرے کانسٹیبل نے ہمت سے کام لے کر اس کے پیروں کا نشانہ لیا۔
وہ یہ سمجھ کر کہ اس کے سر یا سینے کو گولی کا نشانہ بنایا گیا ہے جلدی سے بیٹھ گئی۔ اسی لمحے رائفل چل گئی اور گولی بیٹھی ہوئی رانی کے حلق کے آر پار ہو گئی، مگر میں جانتا ہوں کہ وہ جان بوجھ کر بیٹھی تھی۔ اسے لنگڑی ہو جانے سے زیادہ اپنی موت عزیز تھی کہ اس کی موت دراصل ترشولی کی آزادی تھی۔ وہ ایک ایسے جسم میں قید ہو کر رہ گئی تھی جو کئی الزامات میں پولیس کو مطلوب تھا۔ اس جسم میں رہ کر اب وہ مزید گلچھڑے نہیں اڑا سکتی تھی، اس لیے گلچھڑے اڑانے کے لیے اسے نئے جسم کی ضرورت تھی۔ رات کے کھانے پر فضیلہ کے ابو سمیت ہم سب لوگ خوبصورت ٹیبل پر بیٹھے تھے۔ انکل، آپ کا واقف کار مچھیرا وہ کہاں رہتا ہے؟ کیوں بیٹا، مچھلی کھانے کو دل چاہ رہا ہے؟ ارے نہیں، اس سے راج کنڈل کا پتہ پوچھنا ہے نا۔ وہ کس لیے؟ تمہارے ابا جی تو کہہ رہے تھے کہ اب وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ لوسی نے جب ہماری بات سنی تو کہنے لگی، آپ لوگ یہ معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ راج کنڈل نام کا مندر کہاں ہے؟ ہاں وہی، میں جانتی ہوں۔ تم جانتی ہو اس کے بارے میں؟ ہاں، میں نے جس ہائی اسکول میں تعلیم حاصل کی ہے، ایک بار ہماری کلاس ٹیچر ہم سب کو پہاڑوں اور دریا کے درمیان ایک مندر میں سیر کے لیے لے کر گئی تھی اور بتایا تھا کہ اسے راج کنڈل کہا جاتا ہے۔ کسی زمانے میں دور دور کے سادھو پوجا پاٹ کرنے کے لیے یہاں آیا کرتے تھے۔ لو بھائی سکندر، تمہاری ایک تو مشکل آسان ہو گئی، ابا جی کہنے لگے۔ اب ہمیں وہاں جانے کے لیے ایک لمحے کی بھی دیر نہیں لگانی چاہیے۔ ترشولی جسم کی قید سے آزاد ہو گئی ہے اور بھائی جان اس کے اعلیٰ کار بنے ہوئے ہیں۔ کسی بھی وقت کوئی بھی دھماکہ ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، پھر تو نیک کام میں دیر نہیں کرنی چاہیے۔ اس وقت ہنگاموں کی وجہ سے کالج اور اسکول بھی بند ہیں، شاید بعد میں مجھے شہر سے باہر جانے کی فرصت ہی نہ ملے۔ بہتر یہی ہے کہ اس وقت جو مہلت ملی ہے اس سے پورا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی جائے۔